बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा जिनसी स्कैंडल, सेक्स स्कैंडल, जिसे पूरी दुनिया की जड़ें हिला के रखती हैं। वो चेहरे जिनको आप बड़ा मुअज़्ज़ज़ और इज़्ज़त-माब समझते रहे, वो किस कदर घटिया और घिनौने कामों में मुलव्विस हैं। सुनकर शायद आपको अपने कानों पे यकीन ना आए। किस तरह छोटी उम्र यानी कि नाबालिग बच्चियों का इस्तेमाल किया जाता था, इस्तेहसाल किया जाता, और किस तरह उनकी वीडियोज़ बना-बना कर पूरी दुनिया की हुकूमतों और अहम शख्सियात को ब्लैकमेल किया जाता रहा। ये कहानी शुरू हुई थी 2019 में, लेकिन बड़े ही ड्रामाई अंदाज में इस हकीकत को छुपा लिया गया। लेकिन अब ये बात पूरी तरह खुलकर सामने आ चुकी है कि जिसमें अमेरिका, बरतानिया के हुक्मरान समेत पूरी दुनिया की अहम शख्सियात जो हैं, इस जिनसी स्कैंडल में मुलव्विस हैं और हर सुनने वाले को वर्ताए हैरत में डाल दिया। इस वक्त ट्विटर, जिसका नाम एक्स है, इसके ऊपर एक एप्स्टीन लिस्ट का बड़ा चर्चा और बड़ी शोहरत हो रही है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि दर हकीकत ये है क्या। ये एक अमेरिकन करोड़पति के जिनसी जराइम की कहानी है जो इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के लिए काम करता था और पूरी दुनिया की अहम शख्सियात को बरगला कर उनकी वीडियोस बनाकर उनको ब्लैकमेल करके इसराइल के हक में फैसले करवाता था। और जराइम की दुनिया की ये एक अनोखी दास्तान है जो आप इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लेकिन इससे पहले कि हम आगे चलें, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। सबसे पहले एक बात करना ज़रूरी है कि अक्सर सुनने को मिलता है कि इसराइल पूरी दुनिया को कंट्रोल करता है, चंद लाख इसराइली जो है पूरी दुनिया पे छाए हुए हैं। लेकिन मेरा इस बात पर कभी भी यकीन नहीं रहा कि इसराइल दुनिया को कंट्रोल करता है। हाँ, पूरी दुनिया को ब्लैकमेल ज़रूर करता है किसी न किसी तरीके से। अब आप खुद सोचें कि इसराइल कितना ताकतवर है कि दूसरी जंग अजीम के दौरान बरतानिया ने इन लोगों को फलस्तीन की सरजमीन पर लाकर आबाद किया, मुल्क बनाकर दिया। ये अलग बात है कि यहूदी हजारों साल से उस सरजमीन पे आबाद होने के लिए कोशां थे और उनका ख्याल था कि यही उनका घर है एंड दे हैव टू गो बैक टू देयर होमलैंड। लेकिन मुसलमान अहले ईमान हुक्मरान शायद उनकी इस ख्वाहिश की सबसे बड़ी रुकावट थे। लेकिन जैसे जैसे जो मुसलमान कमजोर होता गया, ये लोग अमेरिका और बरतानिया की मदद से फलस्तीनी इलाकों में दाखिल और आबाद होते गए। इसराइल की ताकत का अंदाजा इस बात से लगा लें कि 3 महीने हो गए वो फलस्तीन की एक तंजीम जिसके जंगजुओं की तादाद शायद सिर्फ चंद हजार है, उन पे काबू नहीं पा सकी। उल्टा इसमें इजरायली फौज को बहुत ज्यादा जानी और माली नुकसान उठाना पड़ रहा है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं, उन्होंने इजरायली ताकत का मंजन बेच कर यूट्यूब पे, फेसबुक पे और दूसरे जराये से बड़ी कमाई की है। और अब उस ताकत के चेहरे से नकाब उतरा है तो नीचे सिर्फ गलाजत बरामद हो रही है। एक अमेरिकन जज के अहकामात में अमेरिकन करोड़पति शख्सियत जेफरी एप्स्टीन केस से मुतल्लिक मालूमात जारी की गई हैं, जिसमें दुनिया की अहम शख्सियात की तरफ से कम उम्र लड़कियां यानी नाबालिग बच्चियों के साथ मुजरिमाना तौर पर जिनसी ताल्लुकात कायम करने की तफसीलात जारी की गई हैं। जेफरी एप्स्टीन दर हकीकत इसराइली एजेंसी मोसाद का रुकन था, जिसका जिम्मा पूरी दुनिया की अहम शख्सियात को अपने जंगल में फंसा कर ब्लैकमेल करके अपनी मर्जी और इसराइल के हक में पॉलिसीज बनाना और फैसले करवाना था। जेफरी एप्स्टीन ने अमेरिका के अंदर एक जजीरा आबाद कर रखा था जहां अय्याशी का सारा इंतजाम किया गया था और इस जजीरे के तमाम मामलात को चलाने के लिए मोसाद फंडिंग करती थी। जेफरी एप्स्टीन मुख्तलिफ तकरीबात के दौरान बड़ी शख्सियात के साथ दोस्ताना मरासिम करता, उन शख्सियात को एतमाद में लेता और फिर अपने जजीरे पे ले जाता, जहां पर इन शख्सियात के कम उम्र लड़कियों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करवाए जाते और उन लम्हात की वीडियोस रिकॉर्ड कर ली जाती थी। अब जब वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद उन शख्सियात को ब्लैकमेल किया जाता था और फिर मुल्की खारजा पॉलिसी के फैसले अपनी मर्जी के मुताबिक करवाए जाते थे। लेकिन एक दिन होता क्या है कि जेफरी एप्स्टीन गिरफ्तार हो जाता है और उस पर सेक्स ट्रैफिकिंग का संगीन इल्जाम लगता है। लेकिन इस केस का ट्रायल शुरू होने से पहले ही बड़े ड्रामाई अंदाज में 2019 के दौरान खबर आती है कि जेफरी एप्स्टीन ने जेल के अंदर दौरान कैद खुदकुशी कर ली है। उसके बाद ये स्कैंडल दब जाता है और इसमें मुलव्विस लोगों के नाम सामने नहीं आ सकते। लेकिन ये ड्रामाई खुदकुशी बहुत से सवालात को जन्म देती है कि आखिरकार जेफरी एप्स्टीन ने जेल में खुदकुशी की या फिर जेल में उसको हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दिया गया ताकि दौरान तफ्तीश वो मजीद राज अफशा ना कर सके। लेकिन मौत के मुंह में जाने से पहले वो मुंह तो खोल चुका था और बहुत सा काम मुकम्मल भी हो चुका था। मरने से पहले जेफरी ने उन तमाम लोगों के नाम बता दिए थे जो इस मकरूह धंधे में उसके साथ मुलव्विस थे और अब उनमें से चंद मुअज़्ज़ज़ लोग आप
ان کے نام جو ہے آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ جیفری ایپسٹین کا بنایا ہوا نیٹ ورک کتنا وسیع تھا اور اس نے کس طرح پوری دنیا کو بلیک میل کیا ہوا تھا۔ دنیا کی وہ اہم شخصیات جنہوں نے جیفری کے ذریعے کم عمر لڑکیوں کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کیے، جن کی ویڈیوز بنی اور پھر یہ بعد میں لمبا عرصہ جیفری کے ہاتھوں بلیک میل ہوتے رہے۔ تو ان شخصیات میں سابق امریکن پریزیڈنٹ بل کلنٹن، سابق امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ، برطانیہ کے پرنس اینڈریو، عالمی شہرت یافتہ برطانوی سائنسدان جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کا دماغ آئنسٹائن سے بھی زیادہ تیز ہے، سٹیفن ہاکن، سابق امریکن ارب پتی گلین ڈیوبن، سابق امریکی سفیر بل رچرڈسن، سابق امریکن سینیٹر جارج مچل، امریکن گلوکار مائیکل جیکسن، سابق امریکی گلوکار ڈیوڈ کاپر، ان کے نام شامل ہیں۔ اس ساری رپورٹ میں ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ جیفری نے زندگی کا کوئی بھی شعبہ نہیں چھوڑا جس کو اس نے اپنا شکار نہیں کیا۔ بادشاہ سے لے کے وزیر، وزیر سے لے کے مشیر، مشیر سے لے کے سفارتکار، سفارتکار سے لے کے تاجر، تاجر سے لے کے گلوکار، گلوکار سے لے کے سائنسدان اور سائنسدان سے لے کے جادوگر تک اس نے کسی کو نہیں بخشا۔ اور حقیقت یہ اس کی وسیع پلاننگ اور منصوبہ بندی تھی، جس کے ذریعے اس نے دنیا کی کسی بھی بااثر شخصیت کو، اس کا تعلق زندگی کسی بھی شعبے سے ہو، ان کو نہیں چھوڑا۔ وہ جانتا تھا کہ اس طرح وہ ہر شعبے کے انسان کو پھنسا کر دنیا کے تمام شعبوں میں اپنی گرفت کس طرح مضبوط کرے گا۔ لیکن دوسری طرف ایک تلخ حقیقت بھی ہے کہ جن لوگوں کو ہم اپنا ووٹ دیتے ہیں، جن پر ہم اعتماد کرتے ہیں، جن کو ہم آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، وہ لوگ کتنے چھوٹے ہوتے ہیں، جن کی ہوس کا شکار بیٹی اور پوتیاں ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ ہے اس دنیا کا، اس جدید دنیا کا ایک گھنونا چہرہ۔ ویسے تو امریکن اور مغربی معاشرے کے اندر غیر ازدواجی جنسی تعلقات کو معیوب یا برا نہیں سمجھا جاتا، لیکن کم عمر نابالغ لڑکیوں کے ساتھ تعلقات کو نہ صرف انتہائی برا سمجھا جاتا ہے بلکہ اس حوالے سے قوانین اور سزائیں بھی بڑی سخت ہیں۔ تو اب اس سارے اسکینڈل کو سامنے رکھ کر کچھ اور بھی سوالات اٹھ، اور یہ اسکینڈل ہے کہ 2019 سے منظر عام پہ آیا۔ لیک ہونے کے بعد ایک لمبا عرصہ خاموشی رہی، اور اس کے بعد اب 2024 میں اسکینڈل کے بارے میں اور اس سے ملوث افراد کے بارے میں معلومات جو ہیں جاری کیا جانے تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی پیش کرتی ہے۔ اس وقت اسرائیل کو مغربی اور امریکی حمایت اور مدد کی اشد ضرورت ہے۔ تو یورپین ممالک تو اسرائیل کی حمایت اور مدد سے بالکل لا تعلق نظر آ رہے ہیں، جبکہ اس سے پہلے یورپ کا اسرائیل کے بارے میں موقف ہمیشہ الگ رہا اور وہ ہر طرح سے اسرائیل کے ساتھ کھڑے نظر آئے۔ جبکہ امریکہ کے اندر بھی اسرائیل کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، ایسے میں اسرائیلی ایجنسیز نے امریکن اور یورپین سیاستدانوں کو دباؤ میں لانے کے لیے ان کی ویڈیوز جاری کرنے کی دھمکی دے دی۔ اب دوسری طرف اس بات کو بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ اس وقت یورپ اور امریکہ کے اندر رشین ایجنسیز بہت ایکٹیو ہے، جس کا اظہار کئی بار یہ امریکہ خود بھی کر چکا ہے۔ امریکن ایجنسیز نے تسلیم کیا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بننے میں رشین ایجنسیز کی مداخلت شامل تھی۔ کچھ روز پہلے رشین پریزیڈنٹ نے بلا جھجک امریکہ کے اندر خانہ جنگی شروع کروانے کی خواہش کا اظہار کیا اور کہا کہ وہ امریکہ کو کمزور کرنے کے لیے کسی بھی اقدام سے گریز نہیں کریں گے، لہٰذا ایسے اسکینڈلز کے پیچھے رشیا کا ہاتھ بھی ہو سکتا ہے جس سے وہ امریکہ اور مغربی معاشرے کے اندر بے چینی اور انتشار کی فضا قائم کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس معاملے کے پیچھے اسرائیل ہو یا رشیا، ایک بات کھل کر سامنے آ گئی کہ اسرائیل آج تک دنیا کو کمپنیز، طاقت یا تجارت کے ذریعے نہیں بلکہ بلیک میلنگ کے ذریعے کنٹرول کرتا ہے۔ معلومات کا جاری ہونا اسی اسکینڈل کا ایک پہلا حصہ تھا۔ دوسرے حصے میں ان شخصیات کی ویڈیوز بھی جاری ہو سکتی ہے اور اس کے بعد دنیا میں ایک بہت بڑا بھونچال آ سکتا ہے۔ آپ کو میں ایک اور بات بتاؤں کہ یہی جیفری ایپسٹین جو ہے، اسی کی وجہ سے ایک کیمپین کا آغاز ہوا جہاں سے یہ ساری چیز شروع ہوئی کہ ایک لڑکی اٹھی اور اس نے می ٹو کا نعرہ مارا۔ اس نے کہا کہ مجھے جیفری ایپسٹین ایکچولی ہالی ووڈ کا پروڈیوسر تھا، بہت بڑا پروڈیوسر اور بڑا کامیاب پروڈیوسر، تو اس کے لیے خوبصورت لڑکیوں کو فلموں کا جھانسا دینے یا ان میں رول دینے کے لیے بہت اس کے پاس مواقع تھے۔ اور اکثر وہ کیا کرتا تھا کہ اس کی جو ایک رابرٹ میکسویل کی بیٹی جو اس کی ان گناہوں میں شریک تھی، یا سب سے پہلی آپ سمجھے اس کی شریک تھی، وہ اس کے ساتھ کیا کرتا تھا کہ وہ پارک میں جاتی تھی، اور پارک میں جب کوئی لڑکی ہوتی تھی اور کوئی جو آپ سمجھیں کہ وہ حلیے سے اندازہ لگانا اس نے کہ یہ رن اوے تو نہیں ہے، گھر سے تو نہیں بھاگی ہوئی، یا پریشان ہے، یا کوئی بوائے فرینڈ نے ڈمپ کیا، باتیں کرنا، بہلانا پھسلانا، پھر اس کو کہنا اچھا $200 اگر آدھے گھنٹے کے کام کے لیے تمہیں ملے تو کیا برائی ہے اس میں۔ تو جب وہ بچی کو بسا کے لے آتی تھی، اس کے بعد اس کو برہنہ کر کے اس کی تصاویر بنا لی اور اس کے بعد اس کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ پھر اس کو پیسے بھی دیتے تھے تھوڑے بہت، لیکن اس کو بلیک میل کرتے تھے اس کی تصویریں بنا کے بعد۔ اس کے بعد وہ ہمیشہ ان کے چنگل میں رہتی تھی۔
बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस के ऊपर इल्ज़ाम है। उन्होंने भी इल्ज़ाम लगाया कि वो मी टू का शिकार हुई और इस कैंपेन का वो जो है एक घिनौना हिस्सा बनती रही। और इतनी मशहूर एक्ट्रेसेस के जैसे जेनिफर लॉरेंस के ऊपर इल्ज़ाम लगा कि उसने अपने हॉलीवुड के करियर को शुरू करने के लिए जेफरी एप्स्टीन का सहारा लिया, और भी कुछ पे लगा। खुद बड़ी-बड़ी यानी अदाकाराएँ जो हैं जैसे सलमा हाइक वगैरह, उन्होंने आके एडमिट किया कि उनको ऐसी ऑफ़र्स हुई थी, लेकिन वो नहीं मानी और वो बच गई इससे। तो जब ये 2, 4, 5, 10 ख़वातीन एकदम से सामने आईं और मी टू, मी टू, मी टू का ये जो हैशटैग है, इसने ज़ोर पकड़ना शुरू किया, तो उसके ऊपर ये सारी कार्रवाई शुरू हुई। यानी पूरी दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क जो है, एक लड़की की बहादुरी से वो एक्सपोज़ हुआ। और वो लड़की जो 10 साल पहले शायद 16 साल की थी, उस वक़्त नहीं बोल सकती थी, लेकिन जब वो 26 साल की हुई, तो उसको इतना हौसला मिल गया और उसने उसके आके जिसे आप कहते हैं कि शी स्पिल्ड द बीन्स, और उसने सारे राज़ उगल दिए। और उसके बाद ना इल्ज़ामात का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला जो शुरू हुआ, तब ये इंक्वायरी शुरू हुई। और अब एक यही यकीन से बात की जा सकती है कि जेफरी एप्स्टीन ने खुदकुशी नहीं की जेल में, बल्कि शायद उसको मरवाया गया। ये भी इस स्कैंडल का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, जो अनकरीब मंज़र-ए-आम पे आ सकता है। इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा, ताकि मज़ीद अपडेट्स जो हैं वो आप तक खुद ब खुद पहुँचती रहें। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।